वेलकम टू अल हिकमत पॉडकास्ट। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस पाठ पर बात करने वाले हैं वो कुरान के एक हिस्से का उर्दू तर्जुमा है। इसमें मतलब अल्लाह की कुदरत से लेकर पैगंबरों के किस्से और इंसानों के लिए जो नसीहतें हैं उन सब पर बहुत गहराई से बात की गई है। हाँ, और इसमें सबसे पहली चीज जो ध्यान खींचती है वो है इसका अंदाज। बिल्कुल, इसका जो अंदाज है ये सीधे सीधे आपको कुछ बता नहीं रहा, बल्कि ये सवाल पूछ रहा है बार बार। हाँ, सवाल जैसे कि ये दुनिया किसने बनाई, बारिश कौन बरसाता है, ये सब। बिल्कुल, ये एक तरह से आपको सोचने पर मजबूर कर रहा है, आपको जवाब तक खुद पहुंचा रहा है। तो चलिए इसी पर अपनी गहरी बात शुरू करते हैं। शुरुआत में ही कुदरत की बड़ी बड़ी चीजों का जिक्र है, आसमान, जमीन, पहाड़, नदियां, बाग। हाँ, और हर दलील के बाद एक ही सवाल दोहराया जाता है, तो क्या अल्लाह के साथ कोई और भी माबूद है? बिल्कुल, और ये तौहीद यानी एकेश्वरवाद को समझने का एक बहुत बहुत शक्तिशाली तरीका है। अच्छा, मतलब ये बताया जा रहा है कि ये तमाम चीजें जो इंसान के बस में नहीं हैं, उन्हें एक ही ताकत ने बनाया है। और ये सिर्फ बनाने तक ही नहीं है ना? इसमें ये भी है कि बेकरार की दुआ कौन सुनता है, सही कहा। या फिर जंगल और समंदर के अंधेरों में रास्ता कौन दिखाता है। ये सब उसी एक खुदा की निशानियां हैं। हाँ, और इसी से बात आगे बढ़ती है क़यामत पर। हाँ, दोबारा जिंदा किए जाने पर। तर्क बहुत सीधा सा है कि जो पहली बार पैदा कर सकता है वो दोबारा भी कर सकता है। बिल्कुल, और जो शक करते हैं उनसे कहा गया है कि जाओ जमीन में घूम फिर कर देखो कि गुनाहगारों का क्या अंजाम हुआ। हाँ, मतलब एक तरह से तारीख से सबूत दिया जा रहा है। और फिर वो मिसाल आती है बहरों और मुर्दों वाली कि तुम उन्हें नहीं सुना सकते। बिल्कुल, जब वो पीठ फेर कर जा रहे हों, मतलब साफ है कि हिदायत उसी को मिलती है जिसके दिल में थोड़ी सी भी चाहत हो। बंद दरवाजे पर कोई दस्तक नहीं दे सकता। तो इसी बुनियाद पर हम उस कहानी पर आते हैं जो शायद सबसे ज्यादा तफसील से बताई गई है इसमें, हजरत मूसा और फिरौन की कहानी। हाँ, और ये एक ऐसी कहानी है जो यहूदी, ईसाई और इस्लाम तीनों में ही बहुत अहम है। और यहाँ कहानी शुरू होती है फिरौन के जुल्म से। स्रोत में साफ लिखा है कि उसने अपनी कौम को गुटों में बांट रखा था और एक तबके बनी इसराइल को तो उसने बहुत ही ज्यादा दबा रखा था। वो उनके बेटों को मार डालता और बेटियों को जिंदा छोड़ देता था। जी, बहुत ही भयानक माहौल था। और इसी माहौल में हजरत मूसा की पैदाइश होती है। उनकी माँ का जो डर है वो बिल्कुल असली महसूस होता है। और फिर हुक्म आता है कि बच्चे को दरिया में डाल दो। ये तो यकीन की इंतहा है। एक माँ के लिए अपने बच्चे को लहरों के हवाले करना मैं तो सोच भी नहीं सकती। लेकिन अल्लाह ने वादा भी किया था कि वो ना सिर्फ बच्चे को वापस लौटाएगा बल्कि उसे पैगंबर भी बनाएगा। और देखिए कि ये वादा पूरा कैसे होता है। हाँ, ये सबसे दिलचस्प हिस्सा है। जिस फिरौन से बचाने के लिए बच्चे को दरिया में डाला गया, उसी फिरौन के घर वाले उसे उठाते हैं और फिरौन की बीवी कहती है, इसे कत्ल मत करो, क्या पता ये हमें फायदा पहुंचाए या हम इसे अपना बेटा ही बना ले। विडंबना देखिए, फिरौन अपनी पूरी ताकत से एक बच्चे को ढूंढ रहा है और वो बच्चा उसी के घर में, उसी की छत के नीचे पल रहा है। हाँ, ये तो तकदीर का एक जबरदस्त मोड़ है। बिल्कुल। और फिर मूसा की बहन का किरदार आता है। वो दूर से नजर रखती है और जब बच्चा किसी दाई का दूध नहीं पीता तो वो सामने आकर कहती है, क्या मैं तुम्हें एक ऐसे घर का पता बताऊं जो इस बच्चे की अच्छी देखभाल करे। और इस तरह मूसा वापस अपनी असली माँ की गोद में पहुंच जाते हैं। अल्लाह ने अपना वादा पूरा कर दिया और फिरौन अपने ही खर्चे पर अपने दुश्मन को परवा रहा था। कहानी फिर एक लंबी छलांग लगाती है और मूसा के जवान होने का दौर आता है। जी, मारते हैं और वो आदमी मर जाता है। ये एक बहुत पेचीदा लम्हा है। एक होने वाले पैगंबर के हाथों कत्ल हो गया, भले ही अनजाने में। मेरे ख्याल से ये उन्हें ज्यादा इंसानी बनाता है। उन्हें फौरन अपनी गलती का एहसास होता है। वो अल्लाह से माफी मांगते हैं। और सिर्फ माफी नहीं, वो एक वादा भी करते हैं। हाँ, कि आइंदा कभी किसी गुनाहगार का साथ नहीं देंगे। तो ये गलती उनके किरदार को और मजबूत कर देती है। सही बात है। इसके बाद वो शहर से डरते डरते निकलते हैं और मदियन पहुंचते हैं। और वहाँ कुएं पर उनकी मुलाकात उन दो औरतों से होती है जो अपने जानवरों को पानी पिलाने का इंतजार कर रही थीं। मूसा उनकी मदद करते हैं और फिर एक साए में जाकर अल्लाह से दुआ करते हैं, ऐ मेरे रब, जो भी भलाई तू मेरी तरफ भेजेगा मैं उसका मोहताज हूँ। और मदद फौरन आती है। बिल्कुल। उन दो औरतों में से एक बहुत शर्मो हया के साथ वापस आती है और कहती है कि मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं। और उनके वालिद जो एक बुजुर्ग नबी थे वो उनसे उनका किस्सा सुनते हैं और फिर एक बहुत ही दिलचस्प पेशकश रखते हैं। हाँ, शादी की पेशकश। जी, इस शर्त पर कि वो 8 या 10 साल तक उनकी खिदमत करें। या
یہاں دہیج کی نہیں بلکہ محنت اور کردار کی بات ہو رہی ہے۔ بالکل، اور پھر کہانی کے سب سے اہم موڑ پر آتے ہیں۔ جب موسیٰ اپنی مدت پوری کر کے اپنے گھر والوں کے ساتھ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو انہیں طور پہاڑ کی طرف ایک آگ دکھائی دیتی ہے۔ وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ تم لوگ یہیں رکو، میں شاید وہاں سے کوئی خبر یا جلانے کے لیے کوئی انگارہ لے آؤں۔ لیکن جب وہ آگ کے پاس پہنچتے ہیں تو ایک پیڑ سے آواز آتی ہے، اے موسیٰ، میں ہی اللہ ہوں، تمام جہانوں کا پروردگار۔ یہ وہ پل ہے جب ایک بھاگا ہوا نوجوان اللہ کا پیغمبر بن رہا تھا، اور وہیں انہیں 2 نشانیاں دی جاتی ہیں، ان کی لاٹھی جو سانپ بن جاتی ہے، اور ان کا ہاتھ جو چاند کی طرح چمکتا ہے، اور انہی نشانیوں کے ساتھ انہیں حکم ملتا ہے کہ اب واپس اسی فرعون کے پاس جاؤ۔ موسیٰ کی کہانی میں یقین اور صبر صاف نظر آتا ہے، لیکن اسی کے فوراً بعد ایک اور کردار کا ذکر ہے جو اس کا ٹھیک الٹا ہے، قارون۔ بالکل، قارون ایک طرح کا آئیکر ٹائپ ہے، ایک ایسا کردار جو ہر زمانے میں مل جائے گا۔ اسے اللہ نے بے حساب دولت دی تھی، اتنی کہ اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھانے کے لیے طاقتور لوگوں کی ایک پوری جماعت چاہیے ہوتی تھی۔ لیکن اس دولت نے اسے گھمنڈی بنا دیا۔ اس کی قوم کے سمجھدار لوگوں نے اسے سمجھایا بھی۔ ہاں، انہوں نے کہا اتنا اتراؤ مت، اور جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا ہے اس سے آخرت کا گھر بنانے کی کوشش کرو۔ یہ ایک بہت سنتولت یعنی بیلنسڈ سوچ ہے۔ بالکل، لیکن قارون کا جواب کیا تھا؟ وہ کہتا ہے یہ دولت تو مجھے میرے اپنے ہنر اور علم کی وجہ سے ملی ہے۔ وہ خود کو سیلف میڈ سمجھ رہا تھا۔ بالکل، وہ اللہ کی نعمت کو اپنی قابلیت مان بیٹھا، اور پھر ایک دن وہ اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ نکلا، بالکل، تو جو لوگ دنیا چاہتے تھے وہ کہنے لگے کاش ہمارے پاس بھی وہ سب ہوتا جو قارون کو ملا ہے۔ یہ بہت ہی انسانی رد عمل ہے نا؟ ہاں، لیکن جنہیں علم تھا انہوں نے فوراً ٹوکا، انہوں نے کہا کہ اللہ کے پاس جو انعام ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے۔ اور آخر میں اللہ نے اسے اور اس کے محل کو زمین میں دھسا دیا، اور کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آ سکا۔ اور سب سے دلچسپ بات تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے کل اس کی دولت کی تمنا کی تھی وہ صبح ہوتے ہی کہنے لگے شکر ہے اللہ کا کہ اس نے ہم پر احسان کیا۔ ایک ہی رات میں ان کی سوچ پوری طرح بدل گئی۔ بالکل، یہ کہانی دولت کے نشے اور اس کے انجام کو بہت صاف طریقے سے دکھاتی ہے۔ اور ان کہانیوں کے بعد آخر میں کچھ عام نصیحتیں ہیں۔ ایک بہت ہی سیدھا سوال پوچھا گیا ہے، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ صرف اتنا کہہ دینے سے کہ ہم ایمان لے آئے انہیں چھوڑ دیا جائے گا اور ان کی آزمائش نہیں ہوگی؟ مطلب یہ کہ صرف دعویٰ کرنا کافی نہیں ہے، اسے پرکھا بھی جائے گا۔ بالکل، صاف کہا گیا ہے کہ اللہ ضرور پرکھے گا تاکہ سچے اور جھوٹے میں فرق ہو جائے۔ امتحان کو ایمان کا ایک ضروری حصہ بتایا گیا ہے۔ اور جو لوگ ان مشکلوں میں صبر کرتے ہیں اور برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں انہیں دگنا انعام دیا جائے گا۔ جی، ایک صبر کرنے کا اور دوسرا نیکی پر قائم رہنے کا۔ اور ایک بہت اہم بات کہی گئی ہے کہ آپ جسے چاہتے ہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے۔ ہاں، ہدایت یا صحیح راستہ دکھانا صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ انسان کا کام صرف پیغام پہنچانا ہے، نتیجہ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اور آخر میں شرک سے مناہی۔ ہاں، یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے سے۔ اور بات اس حقیقت پر ختم ہوتی ہے کہ ہر چیز ختم ہونے والی ہے سوائے اللہ کی ذات کے۔ حکم اسی کا ہے اور سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ تو آج کی اس بات چیت میں ہم نے دیکھا کہ کیسے قدرت کی نشانیوں کے ذریعے ایک خدا کی دلیل دی گئی، اور وہ بھی سوالوں کے ذریعے، تاکہ انسان خود سوچے۔ ہاں، پھر ہم نے حضرت موسیٰ کی کہانی سے سیکھا کہ کیسے اللہ کی یوجنا انسان کی یوجناؤں پر حاوی رہتی ہے، اور قارون کے قصے سے دولت کے گھمنڈ کا بھیانک انجام دیکھا۔ ان سب کا نچوڑ یہی ہے کہ دنیا کی زندگی اور اس کی چمک دمک بس کچھ وقت کا فائدہ ہے، جبکہ اللہ کے پاس جو انعام ہے وہ ہمیشہ رہنے والا اور کہیں زیادہ بہتر ہے۔ اور آخری کامیابی ان لوگوں کے لیے ہے جو زمین میں ظلم اور فساد کا ارادہ نہیں رکھتے۔ بالکل، پرہیزگاری ہی کامیابی کی اصلی کنجی ہے۔ یہ سب سننے اور سمجھنے کے بعد ایک سوال میرے ذہن میں رہ جاتا ہے کہ ان کہانیوں میں ایک طرف تو اللہ کی مرضی اور تقدیر مطلب بالکل صاف نظر آتی ہے، جیسے موسیٰ کا بچ جانا، ہاں، یا قارون کا زمین میں دھس جانا، لیکن دوسری طرف انسان کو اس کے اپنے کاموں کے لیے ذمہ دار بھی ٹھہرایا گیا ہے۔ صحیح بات ہے، قارون کو اس کے گھمنڈ کی سزا ملی اور موسیٰ کو ان کے صبر کا پھل۔ تو یہ سوچنے پہ مجبور کرتا ہے کہ انسان کی اپنی مرضی اور اللہ کا جو مکمل پلان ہے اس کے بیچ آخر رشتہ کیا ہے۔